अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक है। वेलकम बैक दोबारा मेरे व्लॉग में। उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह का शुक्र है कि मैं भी ठीक हूँ। दोस्तों देखो, अगर आप चाहते हो ना कि आपकी ज़िंदगी में बरकत हो, दिल को सुकून मिले, ज़िंदगी में आसानियाँ आए, तो यकीन माने कुरान पाक को पढ़ना शुरू कर दें। रोज़ाना थोड़ा सा वक्त अल्लाह ताला के ज़िक्र के लिए ज़रूर निकालें। मदनी पंथ सूरा सिर्फ पढ़ने की चीज़ नहीं, बल्कि ये ज़िंदगी और दिल की रोशनी के लिए एक बेहतरीन ज़रिया है। ये इंसान को अल्लाह ताला के करीब करता है, गुनाहों से बचाने की तौफीक देता है और ज़िंदगी में सुकून पैदा करता है। दोस्तों, आजकल बहुत से लोग कहते हैं कि दिल बेचैन रहता है, वक्त परेशानी में गुज़रता है, हर वक्त में परेशानियाँ महसूस होती हैं। लेकिन हकीकत ये है कि जब इंसान अल्लाह ताला से दूर हो जाता है तो दिल खाली लगता है, और जब इंसान कुरान से जुड़ जाता है ना, तो ज़िंदगी बदलना शुरू हो जाती है। मदनी पंथ सूरा में शामिल दुआएं इंसान को अल्लाह के करीब करती हैं, ख़ास तौर पर सुबह के वक्त। इसकी तिलावत दिन को बहुत सुकून देती हैं। आज मैं अपने रोज़मर्रा घरेलू कामों के साथ साथ आपको बहुत सी प्यारी और दिल को सुकून देने वाली बातें शेयर करने वाली हूँ, और वो है मदनी पंथ सूरा की फ़जीलत। अगर आप भी घर के काम करते हुए दिल को सुकून देना चाहते हैं, अगर अपने घर में बरकत चाहते हैं और अल्लाह ताला की रहमत के करीब होना चाहते हैं ना, तो यकीन माने इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। आज मैं घर के मुख्तलिफ़ काम करते हुए ना आपको अपनी थोड़ी सी ना रूटीन वगैरह दिखाती हूँ कि मैं अपनी रूटीन के साथ साथ मैं कौन सा अमल वगैरह करती हूँ कि जिससे मैं बहुत परेशान हूँ। मेरी पिछली वीडियो में जो लोग जानते हैं कि मैं कहाँ से स्ट्रगल कर रही हूँ, कहाँ से मैंने शुरुआत की है, एक जगह से छोड़ के दूसरी जगह पे मैं शिफ्ट हुई हूँ, मैं बहुत परेशान हूँ। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि ये मैं मदनी पंथ सूरा पढ़ती हूँ, तो इससे मेरी ज़िंदगी बहुत ही पुरसकून है। अभी मैं घर के ना काम करते हुए आपको ना अपनी कुछ आदतें बताती हूँ, अपनी कुछ बातें बताती हूँ, जिससे आपका दिल भी सुकून में रहेगा। आजकल की मसरूफ़ ज़िंदगी में हम सब परेशानियों, टेंशनों और ज़हनी दबाव का ना शिकार हो चुके हैं, लेकिन कुरान पाक की तिलावत इंसान के दिल को सुकून देती है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फ़रमाया है, बेशक अल्लाह के ज़िक्र से दिल को सुकून मिलता है। इसलिए जब हम मदनी पंथ सूरा पढ़ते हैं ना, तो दिल को एक अजीब सा सुकून मिलता है। मैं ना ये गंदम वगैरह साफ़ कर रही थी, तो मैंने सोचा चलो छोटे-छोटे काम करते हुए अल्लाह ताला का ज़िक्र हो जाए, तो ये काम भी एक इबादत सी बन जाते हैं। अक्सर हमारी माएँ और दादियाँ ना काम करते हुए पहले ज़िक्र व ज़िक्रार करते रहते थे। तो आजकल की ये सोशल मीडिया के दुनिया के लोग, आजकल की सोशल मीडिया के जदीद दौर में सिर्फ काम करते करते हम हर काम में मोबाइल यूज़ करना शुरू हो जाते हैं। इससे हमारे काम में बेबरकती, दिल में बेसुकूनी, बेचैनी और बहुत से दिमाग वसवसों का शिकार रहता है। मदनी पंथ सूरा पढ़ने की एक बड़ी फजीलत ये भी है कि इंसान को बड़े असरात और शैतान के वसवसों से बचाते हैं। जो लोग रोज़ाना अल्लाह का ज़िक्र करते हैं, अल्लाह ताला इनके दिल को मजबूत कर देता है। काम करना हर एक घरेलू औरत करती है, हर एक इंसान करता है, लेकिन काम को सफाई से किया जाए, और क्योंकि सफाई निफ्स ईमान है, और हमें काम करते हुए ना सफाई का भी खास ख्याल रखना चाहिए। इस्लाम हमें पाकीज़गी और सफाई का भी दर्ज देता है। जैसे घर में सफाई हो, अल्लाह ताला का ज़िक्र हो, वहाँ बरकत और फरिश्ते भी आते हैं। हम कोशिश करनी चाहिए कि दिन का कुछ वक्त कुरान पाक की तिलावत के लिए भी ज़रूर निकालना चाहिए। चाहे हम मसरूफ़ हों, चाहे हम कुछ भी कर रहे हों, हमें चाहिए कि हम कुरान पाक के लिए ज़रूर वक्त निकालें। चाहे हम कितना ही मसरूफ़ क्यों ना हो, हम सुबह के सिर्फ 20 से आधा घंटा सिर्फ कुरान पाक अगर पढ़ते हैं, तो पूरा दिन हमारा सुकून और अच्छे से गुज़रता है। यहाँ एक आर्ज़ी ठिकाना है, ये ना ख़त्म होने वाले काम है। दिन भर उठते हैं, सुबह हम उठते हैं, शाम को हम सो जाते हैं, दिन को सिर्फ अपने काम याद रहते हैं। जिस काम के लिए, जिस मकसद के लिए हम पैदा किए गए, हमें बनाया गया, उस काम को हम बिल्कुल भूल चुके हैं। ये रोज़मर्रा के काम तो होते रहते हैं, लेकिन जो हमारा ज़िम्मा है,
جو ہم پہ فرض کیے گئے ہیں ہمیں ان کاموں پہ بھی خاص خیال رکھنا چاہیے۔ یہ گندم کے دانے تھے، یہ ایکسٹرا تھے، مطلب کہ ان دانوں کو ہم اپنے گھر کے جانور جو ہے نا چوزے وغیرہ اور پرندوں کے لیے استعمال کر لیتے ہیں، ان کو پھینکتے نہیں ہیں کیونکہ اس میں تھوڑا بہت نا اناج ہوتا ہے جو کہ ہم اپنے چوزوں وغیرہ کے لیے اور اپنے پرندوں کے لیے ڈالتے ہیں۔ ویسے بھی ہمیں اللہ تعالیٰ کے مخلوق کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہاتھ دیے ہیں، پاؤں دیے ہیں، سلامتی دی ہے اور ہم خود کے لیے خود کما سکتے ہیں، لیکن ہمیں یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں بھی کرتے رہنا چاہیے کہ پرندوں کو پانی ڈال دیا، گرمی ہوتی ہیں چھت پہ پانی رکھ دیا، صحن میں پانی رکھ دیا، اس سے بھی چھوٹی چھوٹی نیکی کرنے سے بھی اللہ تعالیٰ بخشش کر دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کر دیتے ہیں۔ یہاں پہ میں نا پودوں کو پانی دے رہی ہوں، پودے بھی اللہ تعالیٰ کی ایک خوبصورت نعمت ہے، جیسے پودے پانی سے تازہ ہو جاتے ہیں نا، ایسے ہی انسان کا دل جو ہے نا وہ قرآن اور اللہ تعالیٰ کے ذکر و اذکار سے تازہ ہو جاتا ہے۔ ہم دنیا کے کاموں میں اتنا مصروف ہو چکے ہیں نا کہ اپنے دل کی صفائی بھول چکے ہیں، حالانکہ روح کی غذا صرف اللہ کا ذکر ہے۔ اگر آپ روزانہ تھوڑا سا وقت نکال کر مدنی پن سورہ پڑھیں گے نا تو انشاءاللہ خود اپنے دل میں سکون محسوس ہوگا۔ یہ لیموں کا پودا ہے جو کہ میری امی کے گھر پہ لگا ہوا ہے، تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے اس کی دیکھ بھال کرنا، اس کو صاف ستھرا کرنا، اور جو اس پہ ایکسٹرا پارٹ لگے ہوتے ہیں نا بے جان بے ڈھنگ کے، مطلب اس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، میں ان کو اتار دیتی ہوں۔ اور ایک خوبصورت بات یہ بھی ہے کہ قرآن پاک پڑھنے سے نا گھر کا ماحول بھی بدل جاتا ہے۔ جہاں قرآن پاک پڑھا جاتے ہیں وہاں رحمتیں نازل ہوتی ہیں، اور جہاں اللہ تعالیٰ کا ذکر ہوتا ہے وہاں پہ سکون، اور وہاں پہ سختیاں پریشانیاں بھی ختم ہونے لگ جاتی ہیں۔ اسی لیے ہمیں اپنے بچوں کو بھی قرآن اور دعاؤں کی عادتیں ڈالنی چاہیے تاکہ ان کی زندگی میں اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کا سایہ کرے، ان پریشانیوں کو دور کرے۔ واقعی گھر کے کام نہ کبھی کبھی انسان کو تھکا دیتے ہیں، لیکن جب زبان پہ اللہ کا ذکر ہو تو تھکن بھی کم محسوس ہوتی ہے۔ ہمیں ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ بہت سے لوگ ایسے بھی ہیں جو بیماری یا مشکلات کی وجہ سے یہ کام بھی نہیں کر سکتے۔ شکر ادا کرنے سے نعمتیں بڑھتی ہیں، اور قرآن پاک میں انسان کا صبر اور سکون دونوں اللہ تعالیٰ نے اس کی فضیلت بیان کی ہوئی ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو یہ اچھی لگی ہو، اگر آپ کو اس میں تھوڑی سی انفارمیٹیو لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیے گا۔ یہ چھوٹی چھوٹی آپ کی ہیلپ کرنے سے انسان کا دل خوش ہو جاتا ہے، انسان ہیپی ہو جاتا ہے۔ مدنی پن سورہ پڑھنے سے بہت سی دل کو سکون ملتی ہے، بہت سی چیزوں میں آسانیاں آتی ہیں، اور گھر کا ماحول سچی میں بہت اچھا ہو جاتا ہے۔ تو اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کر دیے گا، چینل کو بھی سبسکرائب پلیز کر دیے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ولاگ میں ایک اچھی سی باتوں کے ساتھ، ایک اچھی سی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔